पहले आज की वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है। मैं एलेबरेट करूँ आप लोगों को कि पाकिस्तान पीनल कोड या ताज़ीरात पाकिस्तान, उसको वन बाय वन डेफिनेशंस को समझना, उसको डिस्कस करना बहुत ज़रूरी था, ख़ास तौर पे हमारे जो लॉ स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, और जो जनरल पब्लिक या फिर यंग लॉयर्स हैं उनके लिए। ऑब्वियसली जनरल पब्लिक को मेरी बहुत सी बातें, वीडियोस वो सीक्वेंस में समझ नहीं आई होंगी या पसंद भी नहीं आई होंगी, लेकिन मुझे अपने प्यारे कलीग्स जो हैं मेरे, या स्टूडेंट्स जो हैं, या जो यंग लॉयर्स हैं, उनको एलेबोरेट करना, सारे मामलात से आगाह करना ज़रूरी था। तो इस वजह से मैं सीक्वेंस में जा रहा हूँ। आज की वीडियो हमारे यंग लॉयर्स, हमारे जो लॉ के स्टूडेंट्स हैं, उनके साथ साथ जनरल पब्लिक के लिए भी बड़ी अहमियत की हामी है। उसकी एक वजह यह है कि जिस इशू को हम आज डिस्कस करेंगे, जिस ऑफेंस को हम आज डिस्कस करेंगे, वो हमारे यहाँ रोज़ का मसला है, और वो इशू हमारे यहाँ इतना डीपली सिस्टम में इंडक्ट हो चुका है कि यहाँ कोई इस इशू पे बात भी नहीं करता, क्योंकि मोर और लेस कहीं ना कहीं हर बंदा इस इशू से कनेक्टेड है। बिल्कुल आप सही गेस कर रहे हैं। आज का जो हमारा मौजू है, जो ऑफेंस है, जो जुर्म है, जिसको लोग बड़ा अपना राइट समझ के करते हैं, वो डिस्कशन का मौजू है, जो कि ग्रेटिफिकेशन, रिश्वत या अनड्यू बेनिफिट कोई भी गवर्नमेंट सर्वेंट लेता है। ये हमारा आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन है। अच्छा, इसके लिए पहले मैं कानून की बात करूँगा, फिर हम आएंगे जनरल सोसाइटी में एक जो परसेप्शन ये चल पड़ा है, उस पे हम बात करेंगे। ये एक ऐसा चेन है जिसको हमने रोकना होगा। सबसे पहले आए कानून की लाइट में, पाकिस्तान पीनल कोड की लाइट में इसको देखते हैं कि ये क्यों जुर्म है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, और क्या इसकी पनिशमेंट है। अच्छा, सबसे पहले सेक्शन 161 ऑफ द पाकिस्तान पीनल कोड, वो कहता है कि पब्लिक सर्वेंट टेकिंग ग्रेटिफिकेशन, उसमें इंग्रेडिएंट्स क्या क्या हैं। नंबर वन, आप एक पब्लिक सर्वेंट, पब्लिक सर्वेंट हम डेफिनेशन में आपको बता चुके हैं, फेडरल, प्रोविंशियल गवर्नमेंट, मिलिट्री, आर्मी, नेवी, ये जितने भी फोर्सेस हैं, ये सब पब्लिक सर्वेंट की डेफिनेशन में फॉल करते हैं। कोई भी पब्लिक सर्वेंट आपसे कोई बेनिफिट लेता है, ठीक है, ऑब्टेन्स, एग्रीज टू ऑब्टेन, या वो आपसे एग्री करता है, या ऐसी कोई अटेम्प्ट करता है कि आपसे कोई बेनिफिट ले इन द फॉर्म ऑफ ग्रेटिफिकेशन। किस लिए, पर्पस क्या है, एज अ रिवार्ड, वो आपसे तलबगार है कोई भी सरकारी लॉफुल एक्ट, याद रखिएगा, कानूनी तौर पे जो काम उसको करना है, वो काम करने के लिए आपसे कोई चीज़ डिमांड करता है, पैसे हों, अदर देन दैट कोई गाड़ी, कोई मोटरसाइकिल, या वो आपसे कहे कि आप मेरा ये काम कर दें, तो ये गलत होगा। ये यहाँ सेक्शन 161 से हिट होगा, और इसकी सज़ा हमारे कानून में इस गलीज़ तरीन जुर्म की सज़ा बहुत थोड़ी है, सिर्फ 3 साल की सज़ा है। कंपैरेटिवली देखा जाए तो चाइना की अगर मैं बात करूं, वहाँ से मिनिमम सज़ा जो उनकी आ रही है, वो आ रही है 5 साल, और मैक्सिमम जो है वो 10 साल तक जाती है। हमारे यहाँ मैक्सिमम 3 साल है। क्यों? क्योंकि इस सिस्टम में करप्शन इतनी डीपली इंडक्ट हो चुकी है। आप और मैं, हम सब जानते हैं कि हम किसी भी पब्लिक सर्वेंट के पास जाएं, चाहे वो चपरासी हो, चाहे वो कोई थाने पे आईओ हो, एसएचओ हो, चाहे किसी भी गवर्नमेंट इदारे का कोई भी मुलाजिम हो, वो आपसे मुतालबा ज़रूर करेगा कि आप उसको फैसिलिटेट करें, जिसकी वजह से वो आपका काम करे।
یہ بات میں ہر ادارے کی نہیں کر رہا، لیٹ می کلیریفائی، ہر بندہ کرپٹ نہیں ہے، لیکن جو میجورٹی ہے، اگر مجھے اپنا چھوٹا سا چھوٹا ڈاکیومنٹ بھی بنانا ہے، ایک چھوٹی سی این سی کٹوانی ہے تھانے میں جا کے، میرے ساتھ کرائم ہوا ہے، میں تھانے میں جاتا ہوں، گریٹیفیکیشن مانگتے ہیں، جس کو بخشش کہا جاتا ہے۔ اس غلیظ جرم کو، اس عمل کو روکنے کے لیے یہ ایک پوری چین بنی ہوئی ہے، اس چین کو روکنے کے لیے خدا را مجھے اور آپ کو اسٹیپ لینا پڑے گا۔ وہ اسٹیپ کیا ہے؟ آج آپ اس کو یہیں روکیں۔ اگر 100 لوگوں کا کام ہے آج ایک بندے کے پاس، اس میں سے 99% لوگ اگر وہ کہہ دیں گے کہ ہم گریٹیفیکیشن نہیں دیں گے، آبویسلی کام ڈیلے ہوگا، آپ کو ہٹ کیا جائے گا، اتنا انکنوینئنس آپ کے لیے بنایا جائے گا کہ آپ سوچیں گے کہ میں اس سے بہتر ہی تھا کہ میں وہ دوسرا آپشن لے لیتا اور گریٹیفیکیشن پے کرتا۔ لیکن یاد رکھیے، بجائے اس کے کہ ہم بیٹھ کے اس چیز کو غلط بولتے رہیں اور اس چیز کو پھر پروان بھی چڑھائیں، پے بھی کرتے رہیں، اس چیز کو خدا را روکیں۔ اب آتے ہیں آگے، سیکشن 162 اور سیکشن 163 بھی یہاں پہ انٹر ریلیٹڈ ہیں۔ وہ اس طرح کہ سیکشن 162 یہ کہتا ہے کہ آپ گریٹیفیکیشن لیں ود کرپشن، اور آپ کسی آفیسر کو وہ لے کے کسی سے انفلوئنس کریں کہ جی مجھے اتنے پیسے دے دو، میں ان کو کنونس کر لوں گا۔ دس از آلسو اے کرائم انڈر سیکشن 162 پی پی سی۔ اسی طرح 163 پی پی سی یہ کہتا ہے کہ آپ پرسنل انفلوئنس کو ایکسرسائز کریں کہ بھائی آپ سرکاری ملازم ہو، آپ کو میں انفلوئنس کر رہا ہوں، آپ کے اوپر کسی بھی طرح کا فورس طاری کروں کہ آپ یہ کام نہ کریں یا یہ کام کریں، تو یہ بھی غلط ہے اور یہ بھی ایک کرائم ہے in terms of section 163 of the پاکستان پینل کوڈ۔ امید ہے آپ سب کو میری بات سمجھ آئی ہوگی، تھوڑا سا انکنوینئنس ہے لیکن آگے ہماری پشتوں کے لیے بہت زیادہ آسانی ہوگی۔ کوشش کریں کہ گریٹیفیکیشن کو روکیں، اس کو ڈسکوریج کریں، اپنی ساری چیزیں مکمل کر کے ایک پبلک سرونٹ کے پاس جائیں اور ایک سمارٹ بندے کی طرح ایکٹ کریں، اس کو ساری چیزیں دیں کہ سر ہر چیزیں پوری فائل کمپلیٹ ہے، کائنڈلی پروسیڈ، تاکہ اس کو موقع ہی نہ ملے کہ وہ آپ سے کوئی ایسا ویسا مطالبہ کرے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔